सीरीज में ऐसे ऐसे कंटेंट दिखाए गए हैं बरज़ख में कि एक बच्चा जो है मेरे साथ अब इतने मेरे बुजुर्ग खड़े फिर आई फील शाय फॉर इट, यानी अजीब हो गरीब। तो ये इनको शर्म नहीं आई? ये फवाद खान हो या सनम हो या दूसरा तीसरा हो, ये शैतान के मोरे हैं। इनकी आपके यहाँ इज्जत है, अल्लाह रसूल के यहाँ इनकी कोई इज्जत नहीं है। मेरे बूट के नीचे लगा हुआ कीचड़ जो है वो फवाद खान से अच्छा होगा, क्योंकि ये फिर साफ हो जाएगा और वो गंद जो छोड़ के जा रहे हैं मरने के बाद भी उनकी कब्रों के अंदर जो है वो जहन्नम का अजाब बनता रहेगा। अगर वो इस कॉन्टेंट को खत्म नहीं करते, तौबा नहीं करते, एलानिया माफी नहीं मांगते। मेरे मुल्क के अंदर जो बेहयाई का तूफान बदतमीजी बपा किया गया है, मेरे बेडरूम को जो है वो खोल के रख दिया गया है, इससे बड़ा जुर्म क्या हो सकता है कि मेरे बाप और मेरी माँ की प्राइवेट लाइफ को जिक्र किया जाए। ये तो जानवर भी नहीं करते, क्या इसको मैं कहूंगा कि उसको बड़ी इज्जत है, उसको प्रोटोकॉल है? नथिंग भाई, ये जानवर हैं, जानवरों से भी बदतर हैं। कुरान मजीद ने कहा उलाई का कला नाम बल हम आजल, ये जानवर हैं बल्कि उससे भी बदतर हैं। अल्लाह ताला ने कौम लूत का जिक्र कुरान मजीद में 27 मरतबा किया है और इतनी सख्त सजा दी है कि इन लोगों को अल्लाह ने फरिश्तों को भेजकर जमीन से इनकी बस्ती को उखाड़ के आसमानों के ऊपर ले जाया गया। आसमानों, इनके कुत्तों के भौंकने की आवाज पहले आसमान के फरिश्तों ने सुनी और वहां से इनकी बस्ती को उल्टा के अल्लाह तबारक व तआला ने इनके ऊपर पत्थरों की बारिश कर दी। फ़अम्तरना अलैहिम हिजारतम मिनस समा, अल्लाह कहते हैं हमने आसमानों से उनके ऊपर पत्थर की बारिश कर दी। और फिर आगे साथ फरमाया मुसव्वमतन इंद रब्बिका वमा हिया मिनज़ ज़ालिमीन बिबईद। ये कौम लूत का फेल करने वाले दुनिया के किसी कोने, किसी खित्ते, किसी इलाके, किसी ज़माने में होंगे। अल्लाह कहते हैं मैंने इनके नाम के पत्थर लिख के निशानियां लगा के रखी हुई हैं और इनके ऊपर वो पत्थर बरसने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। अगर इनफरादी तौर पर आप मुआशरे के अंदर ये बुराई बदकारी देख रहे थे या थी, तो उस वक़्त मेरे पैगंबर की जो दुआ थी उसकी बरकत की वजह से आज तक हम बचे आए हैं, हमारे ऊपर अजाब नहीं आया। अभी जो परसों बारिश आई है, क्या ये अजाब इलाही नहीं था? पूरा लाहौर डूब गया, आपका पूरा पिंडी डूब गया। यहाँ समंदर का मंजर पेश कर रहा था, लोगों के पास खाने के लिए कोई चीजें नहीं थी, पीने के लिए पानी नहीं था, बाहर पानी की फरावानी थी, गंदा पानी। लोगों के पास नमाज पढ़ने के लिए जाने के लिए रास्ते नहीं थे। कई कई घंटे, 24 घंटे तक लाहौर के अंदर मुख्तलिफ इलाकों में बिजली नहीं आई, पानी, यहाँ तक के ट्यूबवेल जो है उनके ट्रांसफार्मर जल गए, पीने के लिए पानी नहीं था, पेशाब खजाए हाजत के लिए पानी नहीं था। तो भाई ये रब का अजाब नहीं है? इस वक्त मैं अपनी भाइयों से, बहनों से, बेटियों से, उम्मत के अफराद से ये पूछना चाहता हूं कि क्या आप चाहते हैं कि आपकी बेटी, आपकी बहन, आपका बच्चा, आपकी बच्ची जाए? तो अल्लाह के लिए निकलो इस काम से, आवाज उठाओ। पाक दामनी, इफ़्फ़त, हया, ये इस्लाम का जेवर है, इस्लाम का गहना है। इसको जो है वो हाथ से नहीं जाने देना। आपने अपनी चादर चार दीवारी की तहफ़्फ़ुज़ करनी है। अगर इंटरनेट वैसे ही बंद है तो फिर इसको हमेशा के लिए अपने घरों से निकाल दो। पत्थर के दौर में चले जाओ, पत्थर के दौर में चले जाओ, जहां गैरत हो, जहां हया हो, का नामो निशान ना हो। हमें ऐसी टेक्नोलॉजी फिर नहीं चाहिए। इस वक्त हुकूमत का क्या फ़र्ज़ है? जो ऐसा कंटेंट जो भी इन्होंने प्ले किया, ऐसा कंटेंट बनाया, उसमें इन्होंने बड़ा, कोई हीरो है, कोई हीरोइन है, कोई चाचा है, कोई बेवा हो चुका है, कोई पंजाबी च कहते ने रनवा सी, उन्होंने अजीब जी फील आई। तो यहो जो कंटेंट बना ले लिया, तो हुकूमत की इस वेले इन्होंने करना चाहिए है कि हुकूमत की जिम्मेदारी है? दसो जरा। आप किससे तवक्को लगा के बैठे हैं? हुकूमत है पाकिस्तान में? मैं शहबाज शरीफ से उम्मीद करता हूँ शहबाज शरीफ एक्शन लेगा कि जो पाकिस्तान में इस तरह को कंटेंट बनाए, चाहे Z5 चलाए, लेकिन शहबाज शरीफ को एक्शन लेना चाहिए। ये कौन भाई को किसकी बात कर रहे हैं? एक इंटरनेशनल लीडर जो है वो फलस्तीन का मुजाहिद, उसको शहीद किया गया है। आपके पाकिस्तान ने उनके कातलों का नाम तक, उसके मुल्क का नाम तक लेना जो है वो गवारा नहीं किया। आप कहते हैं वो बाद में ले लिया, बाद में ले लिया। जब जूते पड़ गए तो प्याज खा लिए, क्या फायदा हुआ? जूते खा के प्याज खाना को, लेकिन बेहयाई के खिलाफ तो मुझे लगता है शहबाज शरीफ साहब इन एक्शन हो जाएंगे। कभी भी नहीं करेंगे। ये आपका ख्वाब, ख्याल, वहम और जुनून है। हकीकत में ये उनके एजेंडे पर आए हैं, पाकिस्तान के ऊपर ये बेहयाई के अजाब को मुसल्लत करने के लिए। पाकिस्तान, आपको याद होगा कि साबका वजीर इत्तलाहात मरियम औरंगजेब ने कहा था कि हमने यहाँ पर जो है वो सैंडमेज को जो है वो इजाज़त दी है, टैक्स फ्री कर दिया है, उसके अलावा हमने फिल्मों को जो है वो टैक्स फ्री कर दिया। तो फिर गांधी बनेगा ना? मरियम औरंगजेब साहब, आपको पता है वो कुरान की आयत भी पढ़ रही थी। मरियम औरंगजेब साहिबा, आप ही मरियम औरंगजेब साहिबा तुहानू विखाना चाहती सी सुल्तान राई दियां फिल्मां, वो तो पहले वहीद मुराद दियां फिल्मां, ताकि तुसी पाकिस्तानी बनो। सुल्तान राई की फिल्म उसने कभी ख्वाब में भी नहीं देखी होगी। सुल्तान राई एक्टर था, शर्मो हया वाला था, बेहयाई नहीं थी उस वक्त मेरे दौर में, ठीक है? वो बेहयाई के खिलाफ लड़ने वाले थे। आज तो मेरा टोटल सिस्टम जो है वो के हाथ में आ गया और दो कर रहे हैं। पाकिस्तान से इफ्फत का जनाजा निकालने के लिए, मेरी चादर और चार दीवारी को जो है वो गिराने के लिए लगे हुए हैं। मेरे घर में नकब लगाई गई है,
جب آپ کے گھر میں چاہے پردہ ہے, آپ کی بیٹی کے پاس ٹچ موبائل انٹرنیٹ آ گیا ہے, کیا وہ گوگل پہ نہیں جائے گی؟ کیا وہ دیکھے گی؟ کیا آپ کا فیملی سسٹم تباہ نہیں ہو گیا؟ گھر کے اندر 8 افراد ہیں, کسی کا آپس میں کمیونیکیشن ہوتی ہے؟ ہر وقت موبائل پہ نہیں چڑھ کے بیٹھے ہوئے بچے بھی, ماں بھی, بیٹی بھی, بیوی بھی, شوہر بھی, تو ہر ایک کی پرائیویسی تو اس کے موبائل فون میں آ گئی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. چیزوں پر شباز شریف ورگے, نواز شریف ورگے, اپنی مریم ورگے, زرداری ورگے لیڈر ہوں, پھر تو قوم شرم یا کرے گی نا. اے تے نہ کہو پھر تو قوم شرم یا میں کرے یہ گی. کہہ رہا ہوں کہ پاکستانیوں کی آواز بلند کرنے کے لیے آپ کا فیس بک کا لنک ڈاؤن کر لیا جاتا ہے, 40 ارب روپیہ لا کے یہاں پر جو ہے وہ فائر وال لگا دیا جاتا ہے تاکہ آواز ہمارے خلاف نہ اٹھ سکے. اسلام کے خلاف جو آوازیں ہیں ان کو پروموٹ کیا جا رہا ہے, ان کو ٹیکس فری قرار دیا جا رہا ہے, اور ان کو جو ہے وہ آپ لیڈر کے طور پہ دیکھتے ہیں, ان کو آپ پروفیشنل کے طور پہ دیکھتے ہیں کہ یہ بھی ایک انڈسٹری ہے. ایسی انڈسٹری پر اداکاروں کے اوپر جو پاکستان کے قرآن و سنت کے آئین سے متصادم ہے. میں پاکستان کے آئین کی جنگ لڑ رہا ہوں, آپ پاکستان کے آئین کی جنگ کے لیے آواز بلند کر رہے ہیں. یہ پاکستانی قوم کہتی ہے کہ پاکستان کو آئین پاکستان کے مطابق چلنا چاہیے, یہاں کے اداروں کو آئین پاکستان کے اندر جو ہے وہ کام کرنا چاہیے, یہاں سے بے حیائی کا جو سیلاب ہے اس کو ختم کر دینا چاہیے, کتاب و سنت کا نفاذ ہو جانا چاہیے تاکہ اس ملک کو شہدائے پاکستان, قائد اعظم اور علامہ اقبال کی روح کے مطابق جو ان کا فلسفہ تھا اس پاکستان کو منایا جائے. یہاں IMF ہمارے اوپر ایجنڈا لے کے آتی ہے, ہم اس ایجنڈے کو پروموٹ کرنے کے لیے ان کی ہر شرائط مان لیتے ہیں. اپنی قوم کے اوپر بجلی کا بم مارنے سے بھی ہم گریزاں نہیں ہوئے. علامہ صاحب 2 کوشچن رہ گئے. ایک یہ, ابھی تو ہم فواد خان کو, صنم سعید صاحبہ کو یا صنم سعید کو اس وقت ہم تنقید کا نشانہ بنا رہے, اور بھی جو اس میں کاسٹ جس نے بھی اس میں رول پلے کیا, لیکن کیا ہمارے وہ گھر جو شادیوں پہ اور بڑے اہم جسے آپ کہہ سکتے ہیں جو مذہبی رسومات ہیں, شادی تو سنت ہے, یہ سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اس پہ ہم دیکھتے ہیں کہ مائیں بہنیں بیٹیاں ناچ رہی ہیں کیمرہ مین کے سامنے, غیروں کے سامنے, اور ولگر قسم کا ڈانس کر رہی ہیں, دولہے کے دوست, اس کے بھائی, اس کے کزن, اور یہ تو دور کی بات, اس کے بعد اس کو سوشل میڈیا پہ وائرل کیا جاتا ہے. جب اس طرح کا کنٹینٹ وائرل ہوگا تو کیا ہماری جو ڈرامہ انڈسٹری کی جو اس وقت وہ کہہ لیں کہ لوٹ ہے, جو ڈرامہ انڈسٹری میں کام کرنے والے ہیں, پھر تو ویسا کنٹینٹ بنائیں گے. میں ان کو ڈیفینڈ نہیں کر رہا, یعنی انہیں پتہ لگ جائے گا نیچے تو شرم و حیا ختم ہو چکی ہے, چاہے وہ قوم لوط کو سپورٹ کرے, قوم عاد کو سپورٹ کرے, قوم سبا کو سپورٹ کرے, قوم نوح کو سپورٹ کرے, وہ ان کو کنٹینٹ. تو ہمارا بھی تو کوئی ہماری بھی تو کوئی ذمہ داری ہے. آپ نے بہت بڑی بیماری کی طرف جو ہے وہ نشاندہی کی ہے. ہمارے شادی ہال یا شادی کے فنکشن, جو کرسیاں ہوتی ہیں ان کے اوپر پردے چڑھا دیے جاتے ہیں, جو ہماری مائیں بہنیں ہوتی ہیں وہ بے پردہ ہو کے آ جاتی ہیں. یہاں پر آپ ہال روڈ, ہم لاہور میں کھڑے ہیں, ہال روڈ پہ چلے جائیے, وہاں شریفوں کے مجرے مل جائیں گے. شریفوں کے مجرے وہ وہی ہیں جو ہماری بچیاں, بیٹیاں, بہنیں جو ہیں وہ شادی پر ڈانس کرتی ہیں, نچے منڈے دی ماں تے مہندی تاں شد دی, ٹھیک ہے. جہاں پر مائیں بہنیں بیچیاں ناچنا شروع کر دیں گی, بے حیائی کا دورہ ہوگا. آج شرافت جو ہے, شرافت نام کی چیز پاکستان کے اندر, مسلمانوں کے اندر ختم ہو گئی ہے. بے حیائی, فحاشی کو پروموٹ کر دیا گیا ہے. تو اس لیے میں کہوں گا اپنے بھائیوں سے, بزرگوں سے, بیٹوں سے, گھر والوں سے, مردوں سے اپیل کروں گا, اللہ نے آپ کو گھر کا حاکم بنایا, آپ پورے پاکستان کے حاکم نہیں ہیں, 2 مرلے کے, 3 مرلے کے, 5 مرلے کے, 1 کنال کے گھر کے حاکم ہیں. اس گھر کے اندر اس 5 فٹ 6 فٹ کے اوپر دین کو نافذ کرنا آپ کی ذمہ داری ہے. آپ نے اپنی بیٹی کی عزت کو بھی بچانا ہے, بہو کی عزت کو بھی بچانا ہے, ماں کی, بیوی کی عزت کا محافظ بھی بننا ہے, وگرنہ جنت کے میں جانے کا خواب جو ہے وہ چھوڑ دیجئے, کیونکہ میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا دیوس جنت میں داخل نہیں ہوگا. دیوس وہ ہوتا ہے جس کی بیٹی بے پردہ ہو, اس کی بہو بے پردہ ہو, اس کی بیوی بے پردہ ہو, اور اسے غیرت نہ آئے, اسے کچھ فیل ہی نہ ہو. وہ کہتا ہے یہ تو روٹین ہے, یہ تو معاشرہ ہے, یہ تو کلچر ہے. پھر ایسا بندہ جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگھ سکے گا اور جہنم میں داخل کر دیا جائے گا. تو میں اپنے بھائیوں سے, بزرگوں سے کہتا ہوں, شادی کو, میرے ایک دوست ہیں وہ کہتے ہیں شادی کو شادی کر دو, شین کے 3 نقطے جو ہیں وہ نکال دو, شیطان کا, اسی طرح آپ یہاں سے شہوت کا, اور اس ملک کے اندر سادگی کا جو ہے وہ کلچر, اس کو پروموٹ کریں. یہاں پر بے حیائی کے دروازوں کو بند کریں.